बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज हम बात करेंगे एक ऐसी खबर पे जिसकी मीडिया पे जिसका चर्चा था, लेकिन जिसकी वैसे तस्दीक ना हो सकी, क्योंकि हुकूमत की तरफ से कोई किसी वज़ीर ने या किसी ऐसे आदमी ने जो मुस्तनद बात करे उसका बयान सामने नहीं आया। लेकिन बहर सूरत मीडिया में हमारे मुख्तलिफ जर्नलिस्ट जो हैं, जो एंकर पर्सनस हैं, उन्होंने इसकी तस्दीक की कि ये अपने PTI ने या प्राइम मिनिस्टर ने अपने वज़रा को और दूसरे लोगों को, जो भी उनके स्पोक्स पर्सन हैं, उनको ये कहा है कि आप पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ बयानबाजी बंद करें। पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ आप अपना इल्ज़ाम तराशी बंद करें। यानी दूसरे लफ्ज़ों में आप पीपल्स पार्टी के साथ थोड़ा अपना कन्फ्रंटेशनल रवैया न रखें, नरम रवैया रखें। बड़ी अच्छी बात है, लेकिन ये रवैया दूसरी पार्टीज के साथ क्यों नहीं? देखने की बात यह है कि अगर करप्शन के केसेस हैं, कोई और मसला, किसी के ऊपर कोई मुकदमा चल रहा है, तो वो तो अदारे चला रहे हैं ना। अदारों को आप इंडिपेंडेंट हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अदारे हैं, उनको खुला छोड़ दें। नैब काम करता है, करे। लेकिन ऑपोजिशन में PMLN हो, पीपल्स पार्टी हो, कोई भी और पार्टी हो, उसके साथ पब्लिक के काम करने के लिए, हमारे अपने लेजिस्लेशन करने के लिए एक अंडरस्टैंडिंग, एक ऐसा माहौल हमें चाहिए जहां आप एक दूसरे के दस्तों गिरबान ना हो, बल्कि मिल के बैठ के अवामी मसाइल के ऊपर बात कर सकें और हल निकाल सकें, आप कवानीन पास कर सकें। वरना आपके मुल्क की और आपकी लेजिस्लेशन की जो प्रोग्रेस है, जो उसकी परफॉर्मेंस है, वो बहुत ही ख़राब और बहुत कमज़ोर होगी। ये तो कोई तरीका नहीं कि आप अपने मुल्क में माहौल ख़राब कर लें सिर्फ नारे लगा लगा के, और वो भी इसलिए कि आप जाहिर करें कि हम बहुत पाक साफ हैं और बाकी के सारे जो हैं वो गद्दार हैं, चोर हैं, डाकू हैं। ये मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं। आप मुकदमा किसी पे करना चाहते हैं, कर दें, कानून अपना रास्ता लेगा। आप तहकीकात करना चाहते हैं, करें, वो कानून फिर अपना रास्ता लेगा। लेकिन सिर्फ ये कह देने से कि हम छोड़ेंगे नहीं, ये चोर हैं, मैं इनसे हाथ नहीं मिला सकता, ये आप अपने मुल्क के इत्तेहाद को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं, और जो जिस काम के लिए लोगों को इलेक्ट करके भेजा गया है, वो भी आप उस काम को भी नामुकम्मल छोड़ रहे हैं। वो काम आगे चलेगा नहीं। अब ये तो एक मुसल्लमा चीज़ है कि आपको तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ मिल के चलना होगा, मिल के इस तरह कि आप अपना हाउस चला सकें। आपको ये ज़हन में रखना चाहिए कि ऑपोजिशन अच्छी है, बुरी है, जो भी है, वो इलेक्ट होके आई है, और वो ऑपोजिशन आपके सिस्टम का हिस्सा है। उसको आप यूं जिंदा दरगोर नहीं कर सकते, कहीं फेंक नहीं सकते, क्योंकि उसके बगैर वो सिस्टम मुकम्मल है नहीं। आपको चलाना है सिस्टम, आपने कवानीन बनाने हैं, आपको उनको ऑन बोर्ड रखना होगा। हो सकता है उनमें से बाद आपसे कोई कंसेशन मांगे, आप कंसेशन ना दें। ये तो नहीं है कि आप उनको सुबह से लेकर रात तक रगेदते रहें, वो दुरुस्त नहीं है। सो मेरी गुजारिश ये है कि एक तरफ तो आपको वर्किंग रिलेशनशिप रखनी चाहिए, वो बड़ी ज़रूरी है। दूसरा जो इशू है वो ये है कि अगर आप पीपल्स पार्टी के साथ एक ताल्लुक़ रखते हैं, या उनको आप समझते हैं कि हमें उनसे कोई उनके ऊपर नाराबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ना करें। लेकिन देखने की बात यह है कि क्या पीपल्स पार्टी के साथ कोई अंडरस्टैंडिंग है? क्या पीपल्स पार्टी को उसके बदले में कुछ दिया जा रहा है? क्या वो आपसे कुछ मांग रहे हैं? मैंने जो पीछे ऑब्जर्व किया वो ये था कि जब माफियाज ने यहाँ पे हुकूमत पे दबाव डाला, तो हुकूमत के पांव थिरक गए। आपने देखा कि इंडस्ट्रियलिस्ट ने कहा जी इकॉनमी बैठ जाएगी, बंद हो गई, हम इंडस्ट्रीज ले जाएंगे। आपने कहा जी इनके केसेस नैब में नहीं जाएंगे, इनको आप सिर्फ FBR तक रेफर करें। FBR वो चैंपियन होते हैं, FBR के जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेस कम्युनिटी, उसको FBR से कोई खौफ नहीं होता, वो तो उनके अपने भाई बंद हैं। फिर आ जाती है बात ब्यूरोक्रेट्स की, उनको भी छुट्टी दी। आपने कहा जी कि ब्यूरोक्रेट्स जो हैं उनको भी कुछ नहीं कहा जाएगा, वो भी उनके केसेस जो हैं वो नायब को रेफर नहीं होंगे। इसी तरह ताजरों का आपने टैक्स बेस बढ़ाने की कोशिश की, उनको भी आपने रिलीफ दे दिया। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को आपने रिलीफ दे दिया कि जी इकॉनमी चले एक साल, और आपने कहा जी पूछा ही नहीं जाएगा इस साल, पूरे साल में कि पैसा आपके पास कहाँ से आया, वो भी उनको आपने छोड़ दिया। तो फिर रह कौन गए हैं?
یہ وہ چیز ہے جو سمجھنے کی ہے۔ اصل مسئلہ ہے کیا؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے محترم وزیر اعظم نے اس سارے گمبھیرتا کو پوری طرح کھنگالا نہیں تھا، سمجھا نہیں تھا۔ ان کا یہ خیال تھا کہ میں آ کے جب اوپر بیٹھوں گا تو میں چونکہ خود کرپٹ نہیں، میں کرپٹ آدمی کو برداشت نہیں کروں گا اور کیسے چلیں گے۔ لیکن انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ہر محکمے میں، ہر فیلڈ میں اور ہر جگہ، ہر شعبے میں مافیاز بیٹھی ہوئی ہیں۔ کیا اس ملک میں گندم ختم ہو گئی؟ کیا اس ملک میں چینی اڑ گئی ہوا میں؟ نہیں، یہ مافیاز ہیں جو ناکام کرنا چاہتی ہیں اس آدمی کو جو کرپشن ختم کرنا چاہتا ہے۔ وہ مافیاز ہیں جو عوام کے لیے دکھ پیدا کرتی ہیں تاکہ عوام اٹھ کھڑے ہوں حکومت کے خلاف۔ اگر آپ نے مائنڈ سیٹ ان کا سوچنا ہے، دیکھنا ہے کہ یہ ہیں کیا چیز، تو آپ دیکھیے کہ کرونا میں لوگ مر رہے تھے۔ جس دن کسی نے کہا کہ جناب سنا مکی اس کا علاج ہے، 200 روپے کلو بکتی ہوئی سنا مکی اگلے دن 5000 روپے کلو تھی۔ یہ انسانیت ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیے کہ وہ انجیکشن جو غالباً 5-6 ہزار روپے کا انجیکشن تھا، وہ 1.5-2 لاکھ میں بکنا شروع ہو گیا۔ یعنی انسانوں کی لاشوں پہ بزنس اور سودا ہے۔ تو پھر اخلاقیات تو نہیں ہیں، مافیاز ہیں۔ کیا خان صاحب نے یہ سٹڈی پہلے نہیں کی تھی؟ ان کو پتہ نہیں تھا؟ ان کو سوچنا چاہیے تھا، یہ ساری چیزیں دیکھ لینی چاہیے تھیں کہ اس ملک میں احتساب ممکن نہیں ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مافیاز اتنی مضبوط ہیں کہ آپ ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے۔ وہ کوئی تحقیقاتی ادارہ ہو، ایف آئی اے ہو، نیب ہو، ایس سی سی پی ہو، ہر جگہ موجود ہیں وہ لوگ جن کو پچھلے 10 سالوں میں ہماری دونوں بڑی پولیٹیکل پارٹیوں نے ان کو گھسایا ہے۔ پولیٹیکل پوسٹنگز، پولیٹیکل انڈکشنز، وہ وہاں پہ خدمت کر رہے ہیں ان کی جو ان کے پیٹرن تھے۔ آج کرپٹ مافی جو ہمارے ہیں کرپٹ لوگ، اور یہ جو مافیاز ہیں، کرپٹ مافیاز، یہ ریاست سے زیادہ مضبوط ہیں۔ جب کسی شخص کے پاس اتنا زیادہ پیسہ ہو جائے اور پیسہ بھی ناجائز ہو کہ وہ ریاست کے ہر ادارے کی بولی لگا سکتا ہو، ریاست کے ہر ادارے کی قیمت لگا سکتا ہو، تو پھر ریاست جو ہے وہ اس کی رٹ نہیں رہتی، ریاست کمزور ہو جاتی ہے، کیونکہ ریاست تو نارمل تنخواہیں دے کے لوگوں کو چلا رہی ہوتی ہے، یہ اس کو اپنے دولت کے زور پہ پکڑتے ہیں۔ آج یہ سوچنا ہوگا کہ کیا ہم صحیح رستے پہ جا رہے ہیں۔ کرپشن ختم کرنا یہ ہماری بہت بہت بڑی ضرورت ہے، لیکن کیا کرپشن ختم کرنے کے لیے عوامی حمایت آپ کو مل رہی ہے؟ عوامی حمایت نہیں ہے۔ عوامی حمایت کا تو یہ حال ہے کہ جناب شرجیل میمن صاحب تشریف لائے باہر سے، تو ایک ان کا بڑا شاندار جلوس نکالا گیا، سونے کا تاج پہنایا گیا، عوام نے پھول کی پتیاں پھینکی۔ جب عوام کا شعور اپنا تباہ ہو جائے اور وہ خود کرپشن کو کوئی گناہ نہ سمجھیں، کرپشن کو کوئی برائی نہ سمجھیں، تو آپ پھر کیسے یہ چیزیں ختم کر سکتے ہیں؟ سو میری گزارش یہ ہوگی کہ سب سے پہلا کام ہمیں عوام میں شعور بیدار کرنا اور اپنے اداروں کو درست کرنا، یہ ہونا چاہیے۔ ادارے درست ہو گئے، اداروں سے نااہل لوگ نکل گئے، جو میرٹ کے بغیر اندر آئے ہوئے ہیں، جو سیاسی بنیادوں پہ آئے ہیں، جو ذاتی تعلقات کی بنیاد پہ آئے ہیں، اگر یہ لوگ آپ آہستہ آہستہ نکال لیں، اس ملک کے ادارے درست کر دیں اگلے 3 سالوں میں، تو آپ یہ سمجھیے کہ آپ نے بہت بڑی خدمت اس ملک کی کر دی۔ کیونکہ ہمارا سب سے بڑا نقصان یہ ہوا کہ ایک طرف ہمارے لوگوں کا احساس مار دیا پچھلے 10 سال میں، اور دوسری طرف ہمارے اداروں کا بیڑا گرک کر کے رکھ دیا ہے۔ یہ ٹھیک ہوں گے تو نہ کسی کی سپرویژن کی ضرورت ہوگی، نہ کسی کو دخل دینے کی ضرورت ہوگی، بالکل ایک ریاست کا کام خود بخود چلتا نظر آئے گا، اور کرپشن بھی خود بخود ادارے ختم کرنے کے اوپر اپنی محنت کر رہے ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد۔